माय यूट्यूब व्यूवर्स, हमारे तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ये मेरी चैनल की न्यू शुरुआत है। आज हम एक और न्यू स्टोरी लेकर आए हैं आपके लिए। प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आज हमारी टॉपिक है जिन्नों का बादशाह। बहुत साल पहले की बात है। किसी शहर में एक आदमी रहता था जिसका नाम फजलू था तो बहुत अमीर। उसके पास रुपया, हीरे जवाहरात, सोना चांदी और पता नहीं क्या क्या था। मगर फजलू फिर भी बहुत कंजूस और लालची था। फजलू की तो एक ही ख्वाहिश थी कि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा दौलत हो। इसलिए फजलू हर वक्त उसी धुन में मगन रहता था कि ज़्यादा दौलत कैसे हासिल हो सकती है। उसके साथ साथ फजलू कामचोर भी था। बस ये सोचता रहता था कि किसी तरह बग़ैर मेहनत किए दौलत आ जाए, लेकिन बग़ैर मेहनत किए तो कुछ भी नहीं हो सकता था। फजलू के 3 बेटे थे, शकील, नबील, जमील। तीनों लड़के बिल्कुल अपने बाप की तरह कामचोर और निकम्मे थे और लालची भी थे। एक दिन फजलू को पता चला कि दूसरे शहर में एक दरवेश बाबा आए हुए हैं जो कि बहुत ही अल्लाह वाले बुज़ुर्ग हैं। बस अब तो फजलू बहुत खुश हुआ। उसने सोचा कि दरवेश बाबा से किसी खुफिया ख़जाने के मुतालिक पूछते हैं। यह सोचकर फजलू ने अपने तीनों बेटों को अपने पास बुलाया और उनसे कहने लगा, तुम्हारे ज़िम्मे एक काम सौंप रहा हूँ। वो ये है कि 7 वाले शहर में एक दरवेश बाबा आए हुए हैं। वो बहुत करामात वाले बुज़ुर्ग हैं। मैं चाहता हूँ कि तुम उनके पास जाओ और उनसे किसी खुफिया ख़जाने के मुतालिक पूछो। मुझे यकीन है कि वो बुज़ुर्ग तुम्हें किसी ख़जाने का पता बता देंगे। इसी तरह हम इस मुल्क के सबसे बड़े दौलतमंद हो जाएंगे। फजलू के बेटों ने अपने बाप से ये सुना तो बहुत खुश हुए, क्योंकि वो भी अपने बाप की तरह कंजूस और लालची थे। और तीनों भाई जल्दी से दूसरे शहर जाने के लिए तैयार हो गए। फजलू ने उनको कुछ रुपये और रास्ते के लिए खाना भी दे दिया। तीनों भाई खुशी खुशी अपने घोड़ों पर सवार हुए और चल पड़े। जब तीनों भाई जंगल से गुजर रहे थे तो उन्होंने महसूस किया कि भूख लग रही है, इसीलिए किसी दरख्त के नीचे बैठकर खाना खा लिया जाए। तो वो एक दरख्त के नीचे बैठे। अभी उन्होंने खाना निकाला ही था कि उन्हें एक तरफ से कई घोड़ों के भागने की आवाज़ें आने लगी। तीनों भाइयों ने जब ये आवाज़ें सुने तो फ़ौरन रुक गए। देखा तो बहुत से निकाब पोश डाकू एक तरफ आ गए, जिन्होंने हाथों में बंदूकें पकड़ी रखी थी। डाकुओं ने आते ही उनको हाथ ऊपर कर लेने का हुक्म दिया तो तीनों ने चुपचाप हाथ ऊपर उठा लिया। इतने में एक घोड़ा सवार डाकू, जो उनका सरदार मालूम होता था, आगे बढ़ा और अकड़दार आवाज़ में बोला, जो कुछ तुम्हारे पास है निकाल दो, वरना जान से मार डालूंगा। इन बेचारों के और चारा ही क्या था। उन्होंने खैरियत उसी में जानी और जितने पैसे थे निकाल कर सामने रख दिए। एक डाकू ने सारी रकम उठा लिया, उनका खाना भी उनसे छीन लिया। अब डाकू के सरदार ने उनसे कहा कि ये घोड़े भी हमारे हवाले कर दो, वरना ये बंदूक तुम तीनों को ख़त्म कर देगी। तीनों भाइयों ने जब ये सुना तो डर के मारे कांप उठे। डाकुओं ने इनके घोड़े भी छीन लिए और भाग खड़े हुए। अब इन तीनों भाइयों ने सोचा कि वो आप कैसे दूसरे शहर जाएंगे, क्योंकि घोड़े तो डाकू ले गए थे। सबसे बड़े भाई शकील ने कहा, हमें पैदल ही चलना चाहिए। क्या पैदल चलेंगे अब हम? जमील ने थके हुए लहजे में हैरानी से पूछा। तो क्या हम तुम्हारे हवाई जहाज़ मंगाएंगे? नबील ने जल भुनकर जवाब दिया। शकील ने कहा कि अब उसके सिवा कोई चारा नहीं है कि हम पैदल चलें। आखिर बड़ी मुश्किल से नबील और जमील ने अपने बड़े भाई शकील इस बात से इत्तेफाक कर लिया। इन तीनों भाइयों को भूख तो लगी ही रही थी, मगर खाना भी डाकू ले गए थे, इसलिए उन्होंने दरख्तों से जंगली फल तोड़े और भूख मिटाई। अब फिर उन 3 भाइयों ने अपने सफ़र शुरू कर दिया। चलते चलते उनकी टांगें शैल हो गए, मगर उन्हें ख़जाने का लालच इतना था कि उन्होंने अपनी थकन की बिल्कुल परवाह न की और मुसलसल चलते रहे। आखिर वह दूसरे शहर पहुंच गए और दरवेश बाबा के पास पहुंचे। दरवेश बाबा ने उन्हें आराम से बिठाया और उनको खाना खिलाया। जब शकील, नबील और जमील ताज़ा दम हो गए तो उन्होंने दरवेश बाबा को अपने आने का मकसद बताया कि आप हमें किसी खुफिया ख़जाने का पता बताएं ताकि हम
بہت زیادہ دولت مند ہو جائیں۔ درویش بابا نے ان کی باتوں سے اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ تینوں لالوچی ہیں، اس کے لیے ان کو سزا دینی چاہیے، کیونکہ درویش بابا کو لالوچی لوگ بہت برے لگتے تھے۔ درویش بابا نے ان سے کہا کہ تم یہاں سے جنوب کی طرف چلے جاؤ، آگے ایک جنگل آئے گا، اس جنگل کے بالکل درمیان ایک کنواں ہے، اس کنویں میں اتر جاؤ تو تمہیں خزانہ مل جائے گا۔ تینوں بھائی یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور خزانے کے نام پر ان کے منہ پہ پانی بھر آیا۔ انہوں نے جلدی سے درویش بابا کا شکریہ ادا کیا اور جنوب کی طرف روانہ ہو گئے۔ خزانے کے لالچ میں وہ جلد ہی اس جنگل میں پہنچ گئے اور کنواں ڈھونڈنے لگے۔ تھوڑی سی تلاش کے بعد انہوں نے وہ کنواں بھی ڈھونڈ لیا۔ اب تینوں بھائیوں نے کنویں میں جھانک کر دیکھا تو اندر گھپ اندھیرا تھا، مگر خزانے کا بھوت ان کے سروں پر سوار تھا، اسی لیے وہ بغیر سوچے سمجھے کنویں میں اترنے لگے۔ پہلے شکیل، پھر نبیل اور آخر میں جمیل اترا۔ جو وہ نیچے اتر رہے تھے اندھیرا کم ہوتا جا رہا تھا۔ آخر جب وہ کنویں میں اتر گئے تو ہر طرف سے چمکدار روشنیاں پھوٹ رہی تھی۔ تینوں بھائیوں کو یقین تھا کہ اب ہم خزانہ لے کر ہی لوٹیں گے۔ وہ ایک طرف چلنے لگے تو یہ خوبصورت محل تھا جو کہ انہوں نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھا تھا۔ خوبصورت محل سے روشنیاں پھوٹ رہی تھی اور محل کے ارد گرد خوبصورت باغ بنا ہوا تھا جس میں درختوں پر طرح طرح کے پھل تھے جو کہ یہ خوبصورت سما پیدا کر رہے تھے۔ شکیل، نبیل اور جمیل حیرت سے ان چیزوں کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہے تھے کہ اچانک پیچھے سے انہیں بہت خوفناک خیخوں کی آوازیں آنے لگی۔ جب انہوں نے پیچھے دیکھا تو ڈر کے مارے کانپنے لگے۔ ایک بہت بڑا جن، کالے سیاہ رنگ جیسا بھدا سا چہرہ اور لمبے لمبے دانت دیکھتے ہی آدمی بے ہوش ہو جائے۔ اس جن نے خوفناک لہجے میں کہا، بے خوفوں، تم نے یہاں آ کر غلطی کی ہے، تم نے لالچ کیا ہے، اب تمہیں اس کی سزا ملے گی اور آئندہ تم کبھی لالچ نہیں کرو گے۔ جن نے تینوں بھائیوں کو اپنے ایک ہی ہاتھ میں ایسے اٹھا لیا جیسے وہ کوئی کھلونے ہو۔ اب ان کو ایک قید خانے میں بند کر کے چلا گیا اور پھر 3 دن وہ وہی قید خانے میں بھوکے پیاسے پڑے رہے۔ تینوں بھائیوں اپنے آپ کو کوس رہے تھے کہ انہوں نے کیوں خزانے کا لالچ کیا، حالانکہ ان کے پاس پہلے ہی بہت سی دولت تھی۔ تینوں بھائیوں کو بھوک تو بہت لگی تھی مگر وہ بھوکے رہنے پر مجبور تھے۔ اب انہوں نے عہد کیا کہ وہ کبھی لالچ نہیں کریں گے۔ تیسرے دن جبکہ وہ بھوک اور پیاس کی وجہ سے بے دم ہو چکے تھے کہ ان کے قید خانے کا دروازہ کھلا اور وہی درویش بابا جن سے انہوں نے خزانے کے متعلق پوچھا تھا اندر داخل ہوئے اور فرمایا، اب تمہیں اپنے لالچ کی سزا مل گئی ہے، مجھے یقین ہے کہ آئندہ تم لالچ بالکل نہیں کرو گے۔ شکیل، جمیل اور نبیل کو درویش بابا نے بہت سے تحفے دیے اور ان کو ایک گھر پہنچا دیا۔ جب تینوں بھائی گھر پہنچے اور اپنے ابا کو ساری کہانی سنائی تو ان کے ابا نے بھی لالچ کرنے سے توبہ کر لی۔ تو یہی تھی بچوں آج کی کہانی۔ آج کی کہانی امید ہے پسند آیا آپ کو، امید ہے پسند آئے گا۔ بس بچوں ایک کہانی ہے، بس یہ سن کے بچوں کے لیے خوشی ہوتی ہے، اس کے علاوہ اس میں کوئی صحیح کہانی کچھ بھی نہیں ہے، یہ بس یہ کہانی ہے، تو آپ کو مزہ آئے گا سن کے۔ اللہ حافظ۔